अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत आफ़ियत से होंगे। बिलाल फैज़ अमलियात चैनल पर आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच किया करें, क्योंकि आप लोगों को हर बात मेरी समझ आ सके और अमल में कामयाबी मिल सके। अगर आप लोग वीडियो को काट काट के देखेंगे, वीडियो को स्किप करके देखेंगे, तो आप लोगों को अमल करने में कैसे समझ आएगी और अमल में कैसे कामयाबी मिल सकेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, जो बंदा इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को आगे शेयर करेगा, उस बंदे को मेरी तरफ से अमल करने की इजाज़त है। आप लोग अमल कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, आज का जो अमल है ये दौलत परी का अमल है। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है कि आप दुनिया का हर जायज़ और नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। अगर इस अमल को मर्द हज़रात करते हैं तो दौलत परी की सबसे पहली शर्त ये है कि इसके साथ हम बिस्तरी सेक्स करें और उसके बाद अपने ताबिया बना सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, याद रहे, अगर आप लोग इस अमल को करते हैं, मर्द हज़रात करते हैं, तो मर्द हज़रात जो हैं अपने यानी कि बीवी को अगर ये गिफ्ट करना चाहें अमल, तो उनको भी ये ट्रांसफ़र किया जा सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहली शर्त जो है इसकी, यानी कि इसके साथ हम बिस्तरी सेक्स करें और उसके बाद आप लोगों के ऊपर दौलत की बारिश कर देगी। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। अगर मर्द हज़रात अपनी वाइफ को ये अमल ट्रांसफ़र करना चाहें तो अपनी वाइफ को भी ये अमल ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप अपनी वाइफ को ये गिफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों ने एक बार दौलत परी से सेक्स यानी कि सेक्स कर लेंगे तो समझो कि ये आपकी ताबिया हो जाएगी। जिसको आप हाज़िर करके यानी कि हाज़िरी ट्रांसफ़र करना चाहें, आप उसको दौलत परी की हाज़िरी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग दौलत परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाना चाहें, आप मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। अगर आप ख़ुद किसी को ट्रांसफ़र करना चाहें तो आप ख़ुद कर सकते हैं। तो अगर आप लोग दौलत परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाना चाहें, ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और दौलत परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग दौलत परी से लॉटरी प्राइज़ के बारे में, प्राइज़ अमाउंट के बारे में, नंबरात के बारे में, लॉटरी प्राइज़ के बारे में, यानी कि अपनी मोहब्बत के बारे में कोई भी आप जायज़ हो नाजायज़ हो काम, वो आप आसानी के साथ ले सकते हैं। ये मेरा ख़ुद का आज़मूदा पावरफुल अमल है। ये अमल मैंने ख़ुद पहले किया और बाद में अपने शागिर्दों से अमल को करवाया। इस अमल में 1000% कामयाबी मिली है। पहले मैं ख़ुद अमल करता हूँ और उसके बाद अपने शागिर्दों से अमल को करवाता हूँ। हर मेरे शागिर्द को अमल में कामयाबी मिलती है तो उसके बाद आप लोगों की खिदमत में यूट्यूब पर अमल को अपलोड करता हूँ। याद रहे दोस्तों, ये अमल जिस दिन आपने करना है उस दिन कच्चा प्याज और बड़ा गोश्त, ये 2 चीज़ों से आप लोगों ने परहेज़ करना है। इसके अलावा आप जो चाहें वो आप खा सकते हैं। जो अदर कंट्री में है, यानी कि बहुत मुश्किल में है मेरे प्यारे दोस्त, सऊदी अरब, यूरोप में, एशिया में, कहीं भी है अदर कंट्री में, तो ये एक बार मेरे कहने पर इस अमल को करें। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस अमल में कामयाब हो जाते हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप यूरोप में, एशिया में, अरब कंट्री में कहीं भी है तो इसकी मदद से आप हर कारोबार, जो कारोबार आप चलाना चाहें वो आप उस कंट्री में यानी कि अपना कारोबार चला सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये इतना आसान और मेरा ख़ुद का आज़मूदा अमल है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अमल को एक बार मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर कर लें।
تو اللہ کے حکم سے اس عمل میں 1000% کامیابی ملے گی۔ میرے پیارے دوستو، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو چاہیں آپ رات کو کر سکتے ہیں، چاہیں آپ دن کو کر سکتے ہیں، جس ٹائم چاہیں آپ اس ٹائم اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اب چلتے ہیں عمل کی طرف۔ 10 منٹ میں دولت پری سے دوستی کرنے کا بہت آسان عمل ہے۔ اس عمل کو مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں۔ آپ دنیا کا ہر جائز اور ناجائز کام آپ لوگ لے سکتے ہیں۔ اس عمل کو ہر مذہب کا بندہ کر سکتا ہے۔ اگر اس عمل کو مسلمان بھائی کرتے ہیں تو گناہ کے ذمہ دار آپ خود ہیں۔ میرے پیارے دوستو، جو نان مسلم ہندو عیسائی سکھ ہیں وہ اپنے مذہب کے مطابق اس عمل کو کریں۔ میرے پیارے دوستو، یہ عمل میری طرف سے ان دوستوں کے لیے ایک تحفہ ہے جن کی باطنی آنکھ بند ہے، جن کی روحانیت کم ہے۔ جو میرے پیارے بھائی، میرے پیارے بزرگ عمل کر کر کے یوٹیوب پر پریشان ہو چکے ہیں، یہ خاص میری طرف سے ان دوستوں کے لیے ایک تحفہ ہے۔ میرے پیارے دوستو، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو چاہیں آپ رات کو کر سکتے ہیں، چاہیں آپ دن کو کر سکتے ہیں، جس ٹائم چاہیں آپ اس ٹائم اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ لیکن یاد رہے، یہ عمل جو ہے رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ جتنا جلدی آپ رازداری کے ساتھ اس عمل کو کریں گے اتنی جلدی آپ لوگوں کو عمل میں کامیابی مل سکے گی۔ میرے پیارے دوستو، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے بازار سے گگل اور لوبان یہ آپ نے 200 گرام لینی ہے، اور اس کے بعد ایک آپ نے باڈی پرفیوم لینا ہے۔ جب آپ یہ 3 چیزیں لے لیں گے، جس ٹائم آپ نے عمل کرنا ہے اس ٹائم آپ نے اپنے کپڑے اتار کے پھر اس عمل کو کرنا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ لوگ یہ عمل شام کے ٹائم کرتے ہیں، 12 بجے کے بعد اس عمل کو کرتے ہیں، تو آپ نے صبح کے ٹائم گگل اور لوبان کو مکس کر کے اور اس کو جلا کے اور اس کے یعنی کہ بخور لینا ہے، یعنی کہ دہونی لینی ہے۔ جب آپ دہونی لے لیں گے، جس ٹائم آپ نے عمل کرنا ہے اس ٹائم آپ نے جو باڈی پرفیوم لیں گے وہ اپنی باڈی کے اوپر آپ نے اس کو چھڑک لینا ہے، اور جس جگہ پر آپ نے عمل کرنا ہے اس جگہ پر اچھے سے چھڑک لینا ہے۔ جب آپ پرفیوم اچھے سے چھڑک لیں گے، اور اس کے بعد جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ اس میں آپ نے غلطی کی گنجائش بالکل نہیں ہے، وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے، اخدوری یادو، یہ آپ نے 1200 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد کر لیں گے، اسی ٹائم دولت پری حاضر ہو جائے گی، بالکل بنا کپڑوں کے حاضر ہوگی، اتنی خوبصورت ہوگی کہ جتنی بھی تعریف کر لوں اتنی کم ہے۔ لیکن آپ نے اپنا منتر جو ہے وہ جاری رکھنا ہے۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو بولے گی، آؤ میرے ساتھ ہم بستری سیکس کرو، آپ نے مجھے اس لیے حاضر کیا ہے۔ تو پھر آپ نے آگے سے بولنا ہے کہ میں پہلے آپ کے ساتھ ہم بستری سیکس نہیں کروں گا، جس ٹائم تک آپ میرے ساتھ دوستی نہیں کر لیتی اس سے پہلے میں آپ کے ساتھ ہم بستری سیکس نہیں کر سکتا۔ آپ نے اپنا منتر ورد جاری رکھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ کو بولے گی دولت پری، ٹھیک ہے، میں آپ کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہوں، آپ یہ منتر روک دو۔ تو آپ نے بولنا ہے، ٹھیک ہے، آپ قسم اٹھاؤ کہ آپ مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی، کہ میں یہ منتر چھوڑ دیتا ہوں اور آپ میرے سے دوستی کرو گی۔ تو جس ٹائم یہ قسم اٹھا لے گی اور اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ فوراً ہم بستری سیکس کرنا ہے۔ جس ٹائم آپ ہم بستری سیکس کریں گے اسی کے دوران آپ نے اس کے ساتھ یعنی کہ کال قرار کر لینا ہے، حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ لے لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کر کے اور اس کو آپ نے رخصت کر دینا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ دولت پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں، آپ لوگ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور دولت پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستو، میرے پیارے بزرگوں، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے تو ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے آپ لوگ میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔
ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔